बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़िकार बेग। नाज़रीन, वैसे तो इस वक्त मौसम सियासत का है, इलेक्शन का है। इलेक्शन के अलावा कोई भी बात आप कर लें, कोई गौर से सुनता ही नहीं है। जब तक उसमें इलेक्शन का तड़का ना हो, सियासत की बात ना हो, लोग तवज्जो नहीं देते। लेकिन सियासत अपनी जगह, और सियासत की भी इसीलिए जाती है कि लोगों के मसाइल हल हों, लेकिन मसाइल की कोई बात ही नहीं करता। इस वक्त भी अगर आप देख लें, तकारीर उठाकर देख लें, कॉर्नर मीटिंग है, जलसे हैं, जुलूस है, मीडिया से गुफ्तगू है, तो कहीं आपको अवाम के मसाइल या चकवाल की अवाम किस कर्ब से दो चार है, उनके क्या मसले मसाइल हैं, वो कोई डिस्कस करता नज़र नहीं आएगा। लेकिन हम इस प्लेटफॉर्म से ये आवाज़ ज़रूर बुलंद करते रहते हैं, इस पर बात करते रहते हैं। ख़ास तौर पर अगर मामला हो सेहत की सहूलियात का, तो उस पर तो ज़रूर बनता है कि बात की जाए। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल चकवाल के हवाले से हम मुतअद्दिद बार इससे पहले भी कई प्रोग्राम कर चुके हैं। वहाँ मौजूद जो भी कमी कोताही है उस पर बात होती रहती है, और मकसद ये होता है कि चलें इस मामले को हाईलाइट किया जाए। कोई ना कोई शायद देख रहा हो, सुन रहा हो, और इंसानी हमदर्दी के तहत वो इस कमी कोताही को दूर कर दे। कभी इस तनकीद का मकसद किसी को नीचा दिखाना नहीं होता, किसी को परेशान करना नहीं होता। बस मकसद सिर्फ यही होता है कि आप अपना जो फरीज़ा है, जो मीडिया का काम है, वो पूरा करते हुए जो आला काम है उनकी तवज्जो दिलाएं। तो इस हवाले से डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल चकवाल के मामले पर हम बात पहले भी करते रहे हैं, लेकिन आज क्योंकि इस मसले पर बात करना बहुत ज़रूरी है, और बड़ी वजह यह है कि दिसंबर के हवाले से जो एक माहाना कारकर्दगी रिपोर्ट है वो आज पेश की गई है एक मीडिया ब्रीफिंग के दौरान। ये माह दिसंबर है, एक महीने के दौरान डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में क्या कुछ होता रहा है वो सब कुछ ब्लैक एंड वाइट मीडिया के सामने रख दिया गया है, और बताया गया है कि ओपीडी और एमरजेंसी में जो मरीज़ों की आमद हुई है सिर्फ एक माह के दौरान वो 73,759 मरीज़ हैं। काफ़ी बड़ी तादाद है। मैं भी चौंक गया था, यकीनी तौर पर आपको भी हैरानगी हुई होगी कि 73,759 मरीज़ ओपीडी और एमरजेंसी की शक्ल में वो इस अस्पताल का उन्होंने रुख किया। इसी तरह लेबार्ट्री टेस्ट के जिन मरीज़ों के करवाए गए उसकी तादाद बताई जा रही है 20,915, जबकि डायलिसिस इस वक्त ये मर्ज बड़ा बढ़ता जा रहा है। गुर्दों के हवाले से लोगों को बड़ी परेशानियां हैं, तो डायलिसिस का भी यहाँ काफ़ी अरसे से आगाज़ हो चुका है और डायलिसिस किए जा रहे हैं। माएँ दिसंबर में 829 जो मरीज़ों के जो कि गुर्दे के अमराज में मुब्तला हैं, जिनको डायलिसिस की ज़रूरत है, उनको ये सहूलत दी गई है। इसी तरह ब्लड बैंक से जिन लोगों को खून दिया गया उनकी तादाद 499 बताई जा रही है, जबकि जो मेजर सर्जरीज़ हैं एक माह के दौरान यानी दिसंबर में ये 213 मेजर सर्जरीज़ वो यहाँ इस हॉस्पिटल में की गई हैं। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल चकवाल में मेजर सर्जरी 213। इसी तरह जनरल सर्जरी की तादाद बताई जाती है 94 है, जबकि जो मरीज़ यहाँ से रेफ़र किए गए हैं, ये बड़ा अहम मसला है, इस पर हर कोई बात करता रहता है कि जब भी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल चकवाल में मरीज़ ले जाया जाए तो पहला यही कलमा सुनने को मिलता है, यही जुमला कानों में गूंजता है कि इसको रावलपिंडी ले जाए। लेकिन अब इसमें कमी कर दी गई है, अब उस मरीज़ को ही भेजा जाता है कि जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यही वजह है कि ये तादाद हमें एक माह के दौरान 25 मरीज़ों की शक्ल में हमारे सामने आई है, जो कि मुनासिब है क्योंकि पिंडी हमारा करीब तरीन ज़िला है और यहाँ पर बड़े हॉस्पिटल भी मौजूद हैं। तो लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि अगर कोई बड़ी बीमारी है, मसलन दिल के अमराज में वो मुब्तला है या कोई ऐसा मर्ज़ है कि जिसका मुनासिब इलाज इधर मुमकिन नहीं है, तो लवाकिन और मरीज़ दोनों की ख्वाहिश होती है कि उसे रावलपिंडी शिफ्ट कर दिया जाए। तो एक माह के दौरान ये 25 मरीज़ों को शिफ्ट किया गया है और इसमें काफ़ी हद तक कमी वाक़या हुई है। माजी में ये तादाद बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, अब इसमें भी कोई हिकमत अमली इख्तियार की गई है। कुछ यकीनी तौर पर इस पर सोचा गया है कि जब इतनी बड़ी बिल्डिंग मौजूद है, इतना स्टाफ मौजूद है, डॉक्टर्स हैं, हर चीज़ मौजूद है, तो फिर क्या वजह है कि लोगों को धड़ाधड़ रावलपिंडी शिफ्ट कर दिया जाए या दीगर और हॉस्पिटल में भेज दिया जाए। इस सोच के तहत ही अब ये कमी हमें होती नज़र आ रही है। इस वक्त डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल
چکوال میں MS کی ذمہ داریاں ڈاکٹر قدیر انجم وہ سر انجام دے رہے ہیں۔ یقینی طور پر کمیاں کوتاہیاں ہر جگہ نظر آتی ہیں، خاص طور پر اگر بات سرکار کی ہو تو سرکار کے کاموں میں ہر جگہ کہیں نہ کہیں ایسی بات ضرور ہوتی ہے کہ جس پر آپ تنقید بھی کر سکیں، جس کی اصلاح کی ضرورت بھی ہوتی ہے، لیکن محدود وسائل میں رہ کر جس طرح کام کو آگے بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، میں سمجھتا ہوں یہ قابل تحسین ہے۔ باقی رہے گلے شکوے تو نہ یہ ماضی میں کبھی ختم ہوئے ہیں، نہ اب ہوئے ہیں اور نہ مستقبل میں ہونے والے ہیں۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ پبلک ڈیلنگ کے جتنے بھی سرکاری ادارے ہیں وہاں پر یہ سب سے بڑا مسئلہ رہتا ہے کہ کوئی ایک وہ بدتمیزی کرے، وہ سارے کے سارے معاملات پورے ادارے پر ڈال دیے جاتے ہیں۔ میں اگر ذاتی تجربے کی بات کروں، ذاتی مشاہدے کی اگر بات کروں تو اکثر میں نے دیکھا ہے کہ ڈاکٹر صاحبان کے ساتھ لوگوں کی جھڑپ کم ہوتی ہے، سب سے زیادہ ان کی جھڑپ پیرامیڈک سٹاف کے ساتھ ہو جایا کرتی ہے، یا کبھی کبھار اگر کوئی سیکیورٹی گارڈ کسی کو روکنے کی کوشش کرے، اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہوتا ہے تو ان کے ساتھ بھی جھڑپ ہوتی ہے، لیکن سب سے زیادہ جو جھڑپیں ہیں وہ پیرامیڈک سٹاف کے ساتھ وہ ہمیں نظر آتی ہیں، اور اس کی بھی دو وجوہات وہ ہمیشہ نظر آتی ہیں۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ جو اگر ویسے ہی بدتمیز ہے تو پھر اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے، اس نے تو بدتمیزی کرنی ہی کرنی ہے، لیکن ایک وہ لوگ ہیں کہ جو کام کے بوجھ کی وجہ سے وہ فرسٹریٹڈ ہوتے ہیں، ان کو فرسٹریشن وہ ہو جاتی ہے، وہ ذرا پریشانی میں لوگوں کے ساتھ پھر اونچ نیچ کر جاتے ہیں، حالانکہ نہیں کرنی چاہیے۔ اتنا تو کم سے کم اپنے آپ پر کنٹرول ہونا چاہیے کہ جہاں پر بھی آپ لوگوں سے بات کر رہے ہیں تو لوگ بھی، کیونکہ یہاں ہاسپٹل میں کوئی خیر سگالی یا سیر و تفریح کے لیے تو آتے نہیں ہیں، وہ بھی مریضوں کے ساتھ آتے ہیں تو وہ بھی ایک پریشانی کے عالم میں ہوتے ہیں۔ تو دونوں طرف یہ سوچ رکھنے کی ضرورت ہے کہ ایک علاج کرنے والا ہے اور ایک علاج کروانے والا ہے، یہ دونوں بڑے اہم ہیں۔ علاج کروانے والوں کے لیے اتنی بڑی بلڈنگ بنائی گئی ہے، اتنے لوگوں کو رکھا گیا ہے، تو اس کا خیال رکھنا، اور پھر جو علاج کر رہا ہے اس کو کچھ سپیس دینا، اس کو اپنی جو اس کی رائے ہے، جو وہ کام کرنا چاہتا ہے اس کے لیے تھوڑی آزادی دینا، یہ بڑا ضروری ہے۔ تو اس سلسلے میں یقینی طور پر کام کرنے کی ضرورت ہے، لیکن پھر بھی جس طرح کے اعداد و شمار سامنے آئے ہیں یہ کافی حوصلہ افزا ہے۔ بہتری کی گنجائش، جیسا میں گزارش کر رہا ہوں، موجود ہے، لیکن اس کو مزید بہتر بنا کے اس ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل چکوال کو صحیح معنوں میں اگر اس قابل کر دیا جائے کہ یہاں جتنی بھی آبادی ہے، یعنی پورے ضلع چکوال کی 17 لاکھ جو لوگ ہیں، وہ ان کا علاج ہی اگر یہی ہو جائے تو یہی کافی ہے۔ لیکن اس میں صرف ہم ڈاکٹرز کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے، ہم سٹاف کو الزام نہیں دے سکتے، ہم دیگر اور جو آفیسرز ہیں صرف ان پر ہی سارا ملبہ نہیں ڈال سکتے۔ اس میں بہت سا کام سیاسی لوگوں کے کرنے کا ہے، بہت سا کام عوامی نمائندوں کے کرنے کا ہے کہ وہ یہاں پر جو وسائل ہیں اس ہاسپٹل کو دیے جا رہے ہیں اس میں اضافہ کریں، ادویات کے حوالے سے، ایکوپمنٹ کے حوالے سے، لیبارٹری کے جو جدید آلات ہیں وہ فراہم کیے جائیں، جہاں جہاں کمی کوتاہی ہے اس کو دور کیا جائے، تو پھر تو صحیح معنوں میں یہ عوام کی خدمت کے حوالے سے اور آگے جا سکتا ہے۔ لیکن اگر وسائل آپ دیں نا اور پھر آپ کہیں کہ اچھا ڈیلیور کیا جائے، تو یہ دو کام اکٹھے تو نہیں چل سکتے۔ جب آپ نے ڈنڈا پکڑایا ہے تو کلاشنکوف کی کارکردگی آپ کیسے مانگ سکتے ہیں؟ تو اس لیے تالی دو ہاتھ سے بجتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ عوام کا حق ہے کہ وہ اس ادارے سے توقع بھی رکھے اور یہاں ان کا مناسب علاج بھی ہو، کیونکہ یہ سرکاری ادارہ ہے، عوام کا ادارہ ہے، اور وسائل بھی ان لوگوں کا حق ہے جو یہاں کام کر رہے ہیں، چاہے وہ MS ہیں، چاہے ڈاکٹرز ہیں، چاہے پیرامیڈک سٹاف ہے، کہ ان کو زیادہ سے زیادہ وسائل دیے جائیں، اور تاکہ وہ ان وسائل کو استعمال کرتے ہوئے عوام کی خدمت کرے۔ وسائل دینے کے باوجود جو اپنے فرائض میں کوتاہی کرتا ہے اس کا صحیح معنوں میں احتساب ہونا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔